अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर तहीम जावेद और आप देख रहे हैं डॉक्टर तहीम व्लॉग्स। आज के इस व्लॉग में हम बात करने जा रहे हैं गर्मियों के हवाले से, गर्मियों में हमल के हवाले से। और जो लोग हमारा व्लॉग पहली बार आज देख रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा तारुफ ये कि पंजाब मेडिकल कॉलेज की कि मैं ग्रेजुएट हूँ और हेल्थ की अवेयरनेस के लिए ख़ास तौर पर ख़वातीन की सेहत के हवाले से हम व्लॉग्स का ये सिलसिला हमने शुरू किया है इस चैनल पर। तो आपके जानने वालों में भी, आपकी फैमिली में मेंबर्स में से कोई आजकल प्रेग्नेंट है, ख़ास तौर पे गर्मी को किस तरह आपने उसका मुकाबला करना है हमल के साथ साथ, क्योंकि आम शख्स के लिए तो बेशक ये गर्मियाँ बहुत ज़्यादा मुश्किल हैं। आप जानते हैं कि मैदानी इलाकों में हीट वेव आई हुई है और पंजाब में तो बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन के केसेस आ रहे हैं, पेट के मसले आ रहे हैं। लेकिन जो प्रेग्नेंट खवातीन है, हामला खवातीन के लिए गर्मियाँ और भी ज़्यादा स्ट्रेसफुल हैं, क्योंकि अपने हिफाजत भी करनी है और अपने बच्चे को भी गर्मी से बचाना है। तो उसके लिए आप क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं, वन बाय वन उनको डिस्कस करते हैं। एक तो अपने सब पेशेंट्स को मैं खैर हमेशा ही कहती हूँ, और हमें लगता है कि शायद लोगों को पता होता है कि फोलिक एसिड आपने लेना है, लेकिन तीसरी चौथी प्रेगनेंसी के साथ भी लोग आ रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि हमें तो आज तक किसी ने बताया ही नहीं, डॉक्टर ने। हम डॉक्टर के पास जाते हैं, वो मेडिसिन दे देते हैं, वही हम खा लेते हैं और हमें तो पता ही नहीं है। तो जैसे ही आपने टेस्ट किया, आपको पता चला है कि हमल हुआ है, तो साथ ही आपने क्या चीज़ शुरू करनी है, फॉलिक एसिड। वेरी चीप और बहुत कोई एक्सपेंसिव ये चीज़ नहीं है। आपको डब्बी मिल जानी है फॉलिक एसिड की, आपके 3 महीने उसने चलना है आराम से, एक गोली आपने खानी है। कोई मैदे पे बोझ नहीं, बहुत कोई फैंसी, कोई बहुत ज़्यादा महंगी टाइप की लेने की ज़रूरत नहीं है ब्रांड। आप सादा फॉलिक एसिड के नाम से ये गोली परचेज कर सकते हैं। उसके बाद आपको एक और चीज़ लोगों को बहुत शौक होता है कि जैसे ही पता चला है, अभी चाहे एक ही हफ्ता हुआ है डेट के ऊपर और उन्हें टेस्ट किया है कि पॉजिटिव आया है, तो फौरन जी अल्ट्रासाउंड हमें ज़रूर कराना है। देखें, उसमें मैं अच्छा पेशेंट्स को कहती हूँ कि अभी आप थोड़ा सा वेट कर लें, अभी आप 2-3 हफ्ते वेट कर लें। अभी हम तो क्योंकि आपका एक तो ब्लैडर फिल होगा, मसाना फिल होगा, फिर ही स्कैन प्रॉपर हो सकेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसके अंदर है वो ये है कि जब आप बहुत अर्ली स्कैन करते हैं, समटाइम जाहिर है उस टाइम हार्ट बीट नहीं होती, और बाज़ स्कैन करने वाला डॉक्टर कह देता है कि फीटल पूल नहीं अभी बना। अब जो खास तौर पे जिनकी फर्स्ट प्रेगनेंसी है, जिनको इस चीज़ का पता ही नहीं है या आइडिया नहीं है, बच्चियों को, यंग लड़कियां हैं, तो वो घबरा जाती हैं कि ओहो अब तो हमारे हमल को कोई खतरा हो गया और अब कैसे प्रेगनेंसी आगे कंटिन्यू होगी। और वो साथ जो खवातीन आई होती हैं, क्योंकि जी बहुत खुशी की खबर होती है तो पूरा खानदान उठ कर आया होता है 4-5, तो वो फिर अपने किस्से बयान करना शुरू कर देती हैं कि अच्छा हमारे भी फलाने के साथ ऐसे हुआ था और मिसकैरेज हो गया था। तो एग्जाइटी, परेशानी, उसकी वजह से ज़रूर कोई ना कोई मिसहैप हो सकता है। तो अगर तो खुदा ना खास्ता कोई ऐसे सिम्टम नहीं है, जैसे कोई पेट में बहुत शदीद दर्द है या कोई ब्लीडिंग या कोई ऐसी चीज़ है जो हमें एक्टोपिक प्रेगनेंसी की तरफ, जो ट्यूब में हमल है, जो बच्चादानी के अलावा किसी जगह पे हमल है, उसकी तरफ हमें इशारा कर रहा है, डॉक्टर को इस बात का आइडिया ऑब्वियसली हो जाता है। एक्टोपिक में जैसे जैसे उसने ग्रो करना है, दर्द शदीद होना है। उसके अलावा 6 से 8 हफ्ते से पहले स्कैन करवाने की कोई एमरजेंसी नहीं है। आइडियली 5-6 हफ्ते पे आप आराम से अपना अल्ट्रासाउंड करवाएं, कोई जल्दी नहीं है, और उस टाइम तक इंशाल्लाह हार्ट बीट भी आ जाती होती है और सारे आप बिल्कुल सेटिस्फाइड भी होते हैं। फिर अच्छा, एक कॉमन सवाल अक्सर आजकल किया जाता है कि डुफेस्टिन और लोप्रिन क्या हम यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पिछले हमल में भी डॉक्टर ने हमें दी थी, या हमारी फलाने रिश्तेदार को ये मसला हो गया था, उसको डॉक्टर ने ये गोली दी थी, तो हम भी खा लें क्या। डुफेस्टिन और लोप्रिन दी कब जाती है प्रेगनेंसी में? बेसिकली लोप्रिन का काम तो खून पतला करना है, ये दी तब जाती हैं जब हमल को कोई खतरा होता है, हमल ज़ाया होने का खतरा होता है। लेकिन ज़ाया होने का खतरा अगर तो आपके पास, डुफेस्टिन हम तब देते हैं जब आपकी हार्ट बीट, आपको अक्सर डॉक्टर बताते हैं कि अच्छा जब भी आप स्कैन करवाते हैं कि अच्छा हार्ट बीट आना शुरू हो गई है, हार्ट बीट ठीक है, समटाइम्स उसके बाद मिसकैरेज होता है। अगर ऐसी कंडीशन में आपके मिसकैरेज होते रहे, आपका हमल इस तरह की सूरत हाल में ज़ाया होता रहा है कि आपकी हार्ट बीट आ जाती होती थी, उसके बाद मिसकैरेज होता था, देन वी विल गो फॉर डुफेस्टिन। और अगर ऐसी कंडीशन थी कि आपका शुरू में ही और हार्ट बीट का भी नहीं पता था और अभी कोई इस तरह की चीज़ नहीं थी, फिर हम लोप्रिन की तरफ जाएंगे। तो इसमें हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें ये डॉक्टर ने डिसाइड करना है कि आपकी क्या कंडीशन रही है, हमल आपका कितने हफ्ते पे ज़ाया होता रहा,
اور آپ کو کتنی ڈوز دینی ہے، تو یہ آپ خود سے کائنڈلی مت لیں، کیونکہ خون اگر آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے خون کو پتلا کرنے کی اور آپ لے جا رہے ہیں میڈیسن، تو اس کے بھی نقصانات ہیں، اس کے بھی کافی سارے کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں. تو اس چیز کو مائنڈ میں رکھ کر آپ نے میڈیسن لینی ہے ڈاکٹر کے مشورے کے بعد. اچھا، ایک اور چیز گرمیوں میں کیا مسئلہ ہوتا ہے، گرمیوں میں ایک بڑا کامن مسئلہ جی بلڈ لو ہو جاتا ہے. بلڈ اب لو کیوں ہوتا ہے؟ پہلے حمل کے جو 3 مہینے ہیں خاص طور پہ ان میں لوگوں کو وامٹنگ ہو رہی ہے، ان کو دل نہیں کر رہا کچھ کھانے کا، اور گھر میں جو عام طور پر ظاہر ہے گرمی میں ہر بندے کے لیے اسپیشل بنانا مشکل ہے، تو اس میں ہم نے ایک ریسنٹلی ویلاگ کیا ہے کہ سپر جو بریک فاسٹ نیوٹریشن والے پریگننٹ خواتین کے لیے، وہ ضرور آپ دیکھیں کہ وہ آپ کون کون سی چیزیں لے سکتی ہیں. دہی ہے، دلیا ہے، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. تو ایک تو وہ چیز آپ ضرور کریں. دوسرا، بلڈ لو ہونے کے لیے خاص طور پر اگر آپ نے تھوڑا گرمی میں کام کرنا ہے یا آپ کوئی ورکنگ وومین ہے، آپ نے باہر کام کرنا ہے، تھوڑا ہیٹ کا آپ کا ایکسپوجر عام خواتین سے زیادہ ہے، جس طرح گرمیوں میں خواتین کو کچن میں بھی کرنا ہے اور باقی ساری چیز بھی دیکھنی ہے، تو آپ ساتھ ORS ضرور پئیں. نیمکول کا پانی بنا کے رکھیں اور دن میں 2 سے 3 بار لازمی پئیں. اس سے کیا ہوگا، اگر ایون اف یو آر ناٹ ہائپر ٹینسو، اگر آپ کا کوئی ڈائبیٹک نہیں ہے، آپ کی کوئی ہسٹری نہیں ہے پریگنینسی میں شوگر یا بلڈ پریشر کی، تو آپ ضرور ORS لے سکتے ہیں. یہ گرمیوں کے جو 3-4 مہینے ہیں ان میں نیمکول کا پانی آپ ضرور پئیں. یہ جو آپ کے پسینے میں، سویٹنگ میں آپ کے الیکٹرولائٹ کا امبیلنس ہوتا ہے، آپ کے نمکیات جسم سے نکل جاتے ہیں، پھر جس طرح وامٹنگ میں بھی سم ٹائمز ایسے ہو جاتا ہے، تو یہ آپ کے جو بلڈ لو ہونے کی وجہ سے جی پٹھوں کا کھچاؤ ہو رہا ہے، دل گھبرا رہا ہے، یہ ساری چیزیں ڈرپ کے بغیر بھی کور ہو سکتی ہیں گھر پہ. آپ یہ ایک زبردست چیز ہے اور یہ آپ کو منٹوں میں ٹھیک کر دیتی ہے. اس کے بعد اگر آپ کا تیسرا مہینہ اگر گزر چکا ہے تو آپ کیا کر سکتے ہیں، کیلشیم کوشش کریں آپ وہ لیں جو ڈیزالو ہونے والا ہے پانی کے اندر. اس کا کیا فائدہ ہے کہ آپ کا پانی اس بہانے سے آپ کے جسم میں 1 گلاس پانی چلا جاتا ہے. میں ہمیشہ ویسے بھی، اور اس کی میڈیکل ریزن بھی ہے خیر کہ سٹونز سے بچاتا ہے، لیکن آپ کی ڈی ہائیڈریشن کو بھی ٹھیک کر دیتا ہے. ایک اور زبردست چیز جو آپ گرمیوں میں کر سکتے ہیں، ہم نے اس پہ ویلاگ بھی کیا تھا تربوز پہ، تربوز اور یہ باقی جو جتنے بھی فروٹ ہیں، خاص طور پہ تربوز، یہ آپ کی ڈی ہائیڈریشن کو اتنے زبردست طریقے سے ٹھیک کرتا ہے. آپ کا جو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر آپ صبح کے ٹائم لیتے ہیں تو آپ کی ڈی ہائیڈریشن، آپ کا دل خراب ہونا، متلی، یہ سب چیزیں تربوز ٹھیک کر دیتا ہے. تربوز بھی لیں، جو باقی بھی فریش فروٹ اس سیزن کے آ رہے ہیں وہ لیں. آپ کے یا آپ کا بلڈ لو ہونا، آپ کی ویکنیس، آپ کی ہر چیز، اور عام آئرن بھی ہے اس چیز کو بھی کور کرتا ہے، تو یہ چیز بھی آپ ضرور کریں. ایک اور چیز جو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ تو حمل کا ایک لازمی جزو ہے کیونکہ ان کی ماؤں کو ایسے ہوا تھا اور ان کی ساسوں کو اور ان کی خالہ کو اور ان کی کسی نہ کسی کو، تو وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ایک نارمل چیز ہے کریونگ ہونا. کریونگ کسی کھانے والی چیز کی ہو تو اور بات ہے، کسی ہیلدی چیز کی، کوئی آپ کھیرا لے سکتے ہیں، آپ بہت ساری چیزیں آپ لے سکتے ہیں، جیسے تربوز کی بات کی. لیکن اگر سیمنٹ کی، کچے چاولوں کی، مٹی کی، کاغذ کی، ان چیزوں کی آپ کو کریونگ ہو رہی ہے اور آپ بڑا خوش ہو رہے ہیں کہ واؤ یہ حمل کی نشانی ہے، تو نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ خون کی کمی کی نشانی ہے، یہ ویکنیس کی نشانی ہے. تو ڈاکٹر سے آپ ضرور کنسلٹ کریں، اپنا ٹیسٹ کروائیں HB کا، اپنی باقی پراپر ٹیسٹنگ کروائیں اور اس چیز کو میڈیسن کے ذریعے ٹھیک کریں. کیونکہ یہ جو آپ چیزیں کھا رہے ہیں، یہ جو سیمنٹ آپ کھا رہے ہیں، جس طرح یا کچے چاول یا کوئی بھی ایسی چیز کھا رہے ہیں، تو وہ بچے